पिछले हर इलेक्शंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने का शिकायत होता है, मगर इसलिए कि हम मुहिब्बे वतन जमात हैं, इसलिए कि हम अपने मफाद नहीं पाकिस्तान के मफाद सोचते हैं, तो हमने हर बार 2008 से लेके आज तक अपने जो शिकायतें हैं, अपने जो एतराज़ात हैं, वो एक तरफ रख के मुल्क के मफाद, जमहूरी मफाद, हमारा निज़ाम के मफाद सोच के आगे चलते रहें। और उसको नतीजे में आज हम कह सकते हैं कि हमने उन तमाम साजिशों को एक बार फिर नाकाम किए। जो सोच, जो मंसूबा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पाकिस्तान की सियासत से आउट रखना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कंटेन करना है, वो सोच सदर जरदारी की विजन की वजह से, सदर जरदारी की सियासत की वजह से आज वो सोच बुरी तरह हार चुका है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुल्क में इस वक्त सबसे बड़ा जिम्मेदारी है, सबसे अहम सियासी जिम्मेदारी है कि ना सिर्फ हमारे हुकूमतें, एक सूबा सिंध में और दूसरा इत्तेहादी हुकूमत बलूचिस्तान में मौजूद है, साथ साथ सूबा पख्तूनख्वा में, सूबा बलूचिस्तान, सूबा पंजाब के जो आईनी ओहदे हैं, जो आईनी जिम्मेदारी है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे के साथ है। जो वफाक की आईनी ओहदा है, जो वफाक का नुमाइंदगी करता है, वो भी ना सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, मगर तारीख में पहली बार सदर जरदारी वो वाहिद सिविलियन सदर है जो कि दूसरी दफा सदर का ओहदा संभाल रहा है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सबसे अहम जिम्मेदारी इस वक्त नेशनल असेंबली और सेनेट ऑफ पाकिस्तान में है, जहां पाकिस्तान के अवाम ने ये फैसला किया कि किसी एक जमात को हुकूमत नहीं देना, ना मुस्लिम लीग नवाज को अक्सरियत दी गई, ना वो जो बाकी सियासी जमातें हैं ऑपोजिशन में उनको अक्सरियत दी गई, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये जिम्मेदारी दी गई कि जहां पीपल्स पार्टी फैसला करे तो वहां हुकूमत बने। और आप सबको याद होगा कि इलेक्शन के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग में 2 दिन के बैठक के बाद इस फैसला पे, इस नतीजे पे पहुंचा कि जहां पाकिस्तान मुख्तलिफ मसाइल का सामना कर रहे हैं, जहां एक तरफ हमारा मुआशी मसले हैं, दूसरी तरफ दहशतगर्दी के, सिक्योरिटी के मसले हैं, बाकी तमाम जो भी मौजूदा उस वक्त का सियासी सूरत हाल था, और साफ नजर आ रहा था कि अपोजिशन जमातें हुकूमत साजी में सीरियस नहीं थे, अपोजिशन जमातें पाकिस्तान के अवाम के असल मसाइल का हल निकालने में दिलचस्पी नहीं दिखा रहे थे। उनका सिर्फ एक ही ख्वाहिश था कि किसी न किसी तरीके से उनका कायद को उस जेल से निकाला जाए। और दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नवाज की बाकायदा एंगेजमेंट था, जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कायम करने के लिए, इस मुल्क को मुआशी बहरानों से निकालने के लिए और महंगाई का मुकाबला करने के लिए मुस्लिम लीग नवाज के साथ दिया, अपना वोट उनको दिलवाया, और खुद उनका कैबिनेट का, उनका कोalition का, उनका हुकूमत का हिस्सा नहीं बने, ताकि उनको खुला मैदान मिले कि वो परफॉर्म कर सके, वो पाकिस्तान के मसाइल का मुकाबला कर सके, पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ दिलवा सके।
اور ہم نے پورا کوشش کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام اعتراضات یا مسائل اپنی جگہ، کہ ہم نے ہمیشہ ہر موقع پہ، ہر مورچے پہ پاکستان کے عوام کا فائدہ کو، پاکستان کی قومی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کیے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی یہی کردار ادا کر رہی ہے کہ ہم اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی دیکھنا چاہتے ہیں، ہم اس ملک میں معاشی ترقی دیکھنا چاہتے ہیں، مہنگائی میں کمی، عوام کو روزگار، غربت میں کمی، ہم اس ملک میں امن و امان دیکھنا چاہتے ہیں، دہشت گردی کا، انتہا پسندی کا خاتمہ چاہتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کی ترقی، اس ملک کی روشن مستقبل چاہتی ہے. اور جو بھی اس وقت ملک میں کے مسائل ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں میں، پاکستان کی سیاسی کارکنوں میں، پاکستان کے سیاسی ادارے میں اتنا طاقت ہے، اتنا قوت ہے کہ جو بھی ہمارے پاکستان کے مسائل ہیں، ہم نہ صرف ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں مگر ہم پاکستان کو ان مسائل سے نکال بھی سکتے ہیں. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے، جو سب سے اہم ایشو ہے، وہ ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی کا. جس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوتا ہے، اس ملک میں اکنامک سٹیبلٹی ہوتا ہے، اس ملک میں امن و امان بہتر ہوتا ہے، اس ملک کی معیشت کو فائدہ ہوتا ہے. اور افسوس کے ساتھ کسی نہ کسی وجہ سے پاکستان نے جو پولیٹیکل سٹیبلٹی چارٹر آف ڈیموکریسی کے تھرو قائم کیا تھا، وہ آج موجود نہیں ہے، جس کا نقصان عوام کو ہو رہا ہے، جس کا نقصان ہمارا معیشت کو ہو رہا ہے، جس کا نقصان ہمارا جمہوری نظام کو، ہمارا جمہوری ادارہ کو، ہمارے سیاست کو، ہمارے معاشرے کو ہو رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ وہ کردار ادا کیا ہے جس سے نہ صرف پولیٹیکل سٹیبلٹی سامنے آئے مگر ساتھ ساتھ جمہوریت اور جمہوری ادارے کو طاقت ملے، مضبوطی ملے. اس وقت پاکستان میں جو میں تمام جمہوری کارکنوں سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، سیاسی جماعتوں سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی 3 نسلوں کا جدوجہد یہ رہا ہے. کبھی ہم زیادہ کامیاب رہے ہیں، کبھی ہم تھوڑا مشکل میں آ چکے ہیں، مگر ہمیشہ مسلسل 3 نسلوں سے، کارکنوں سے لے کے قیادت تک ہم ایک مطالبہ پہ، ایک بنیاد پہ جدوجہد کرتے آ رہے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت ہو، پاکستان میں جمہوری نظام چلے.